बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, पाकिस्तान में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि सियासी हुकूमतों को तब्दील करने वालों से सियासी गलती हो गई है और वो खुद इस गलती का एतराफ कर रहे हैं। अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी खबर, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के मुतल्लिक सामने आई है। पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट का जो रोल है उसको आप कभी भी माइनस नहीं कर सकते, खास तौर पे हुकूमतें बनाने और गिराने में। अब से कुछ देर पहले यह दावा किया गया है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का नाम लेकर कि जनरल बाजवा साहब ने मुल्क में आम इंतखाबात करवाने का फैसला कर लिया है। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त प्रेशर में है और वो ये चाहती है कि इस मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवा लिए जाएं। शहबाज शरीफ ने एक माह का वजीर आजम बनकर नून लीग को जो नुकसान पहुंचाया है, वो नुकसान नून लीग को कोई और नहीं पहुंचा सकता था। यानी नून लीग तारीख के कूड़ादान में जा चुकी है, बस आखिरी रसूमात होना बाकी है। एक महीने की वजारत उज़्मा लेकर शहबाज शरीफ ने नून लीग को कई दहाइयों तक इक़्तिदार से दूर कर दिया और पहली दफा जो हुकूमतें तब्दील करते हैं, जो स्क्रिप्ट राइटर्स हैं, उनसे मामलात को समझने में गलती हो गई है। इमरान खान को प्रेडिक्ट करने में गलती हो गई और इस बात का एतराफ वो खुद कर रहे हैं, वो खुद कर रहे हैं। और पाकिस्तान के सहाफ़ी इस बात का दावा कर रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने आम इंतखाबात करवाने का फैसला कर लिया है। ये सारी चीजें पाकिस्तान की सियासत के अंदर ड्रामेटिकली चेंज हो रही हैं। हर गुजरते पल के साथ नई खबर और पहले से बड़ी खबर सामने आ रही है। नजम सेठी साहब ने अब से कुछ देर पहले यह दावा किया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह फैसला कर लिया है कि आम इंतखाबात करवाए जाएं और यह भी दावा किया है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त प्रेशर में है। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये नजम सेठी साहब ने की है। उन्होंने क्या बात कही है, पहले आप मुख्तसर वो सुन लें, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस्टेब्लिशमेंट आइंदा हफ्ते क्या फैसला करने जा रही है। और शहबाज शरीफ जो इस वक्त लंदन से दुबई पहुंचे, दुबई से वापस पाकिस्तान आ रहे हैं, वो आते साथ क्या ऐलान करने वाले हैं और इस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क के अंदर आम इंतखाबात की कौन सी तारीख देने जा रही है। आप मुख्तसर नजम सेठी साहब का क्लिप सुन लें। इस वक्त जो सारी बात चल रही है वो यही चल रही है कि जनरल बाजवा चाहते हैं कि इलेक्शन हो, वो अंडर प्रेशर आ गए हैं इमरान खान। तो अगर ऐसी सूरत हाल है कि एक तरफ आपने चुप करके बैठे रहे जब वो निकाले गए, उसके बाद अब क्या करना चाहते हैं, अब इलेक्शन कराना चाहते हैं, उसके अंदर क्या करना चाहते हैं, और वो 4 महीने जो हैं ये फैसले नहीं होंगे। इस वक्त जो सारी बात चल रही है वो यही चल रही है कि जनरल बाजवा चाहते हैं कि इलेक्शन हो, वो अंडर प्रेशर आ गए हैं इमरान खान। नाज़रीन, नजम सेठी साहब का क्लिप आपने मुख्तसर सुन लिया। नजम सेठी साहब ने यह दावा किया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने इस मुल्क में आम इंतखाबात करवाने का फैसला कर लिया है, वो प्रेशर में है। आपको याद होगा, मैं हर वीडियो में यह कहता हूं कि इस मुल्क के अंदर इंतखाबात कब होने हैं, इसका दारो मदार इमरान खान के जलसों और इमरान खान के लॉन्ग मार्च पर है। इमरान खान अगर भरपूर अवामी ताकत दिखा देते हैं इदारों को भी और नई इंपोर्टेड हुकूमत को भी, तो फिर कोई जवाब पीछे नहीं रह जाता कि आप इस मुल्क के अंदर आम इंतखाबात ना करवाएं। और अगर लॉन्ग मार्च, एक बहुत बड़ी तादाद में लोग लॉन्ग मार्च के लिए निकल आते हैं, तो हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा इस लॉन्ग मार्च को कंट्रोल करना। इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट पे बहरहाल प्रेशर जरूर है। मैं पहले दिन से यह बात कर रहा हूं कि इमरान खान एक प्रेशर बिल्ड करने में कामयाब हुए हैं। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से शायद ये तवक्को की जा रही थी कि जिस तरह नवाज शरीफ को निकाला गया या उनसे पहले के जितने वुज़राए आजम निकाले गए, यानी यूसुफ रजा गिलानी को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया, नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया, उसी तरीके की सिचुएशन अब बनेगी। इमरान खान भी घर बैठ जाएंगे या बहुत कम लोग इमरान खान की हमायत में निकलेंगे तो चीजों को कंट्रोल कर लिया जाएगा। लेकिन ये तमाम अमल का रद्द अमल बहुत सख्त आया। ये पहली दफा पाकिस्तान में जो हुकूमतें तब्दील करने वाले हैं उनसे गलती हो गई। अब ये कहा जा रहा है कि उनके ऊपर चूंकि प्रेशर है और वो आम इंतखाबात करवाने जा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अगर इतनी जल्दी आम इंतखाबात का ऐलान होना था तो नून लीग को इतना नुकसान पहुंचाने की क्या जरूरत थी। पाकिस्तान के जो सीनियर
تجزیہ نگار ہیں وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ نون لیگ نے 1 ماہ کی وزارت عظمیٰ لے کر خود کو اقتدار سے کئی دہائیوں تک دور کر دیا ہے. یعنی نون لیگ کی جو تجربے کار ٹیم تصور ہوتی تھی، جس پر وہ واویلا مچاتے تھے کہ جناب ہمارے پاس بڑی تجربے کار ٹیم ہے، ہم معیشت کو کنٹرول کر سکتے ہیں، ہم اکانومی کے معاملات بہتر کر سکتے ہیں، وہ ساری کہانی کھل کر سامنے آ گئی. 1 مہینے کے اندر ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، 195 روپے کا ڈالر ہو گیا، اور آئندہ آنے والے 3-4 دنوں کے اندر پاکستان میں معاشی صورتحال کے حوالے سے انتہائی خطرناک اور خوفناک خبریں آ رہی ہیں. جن حلقوں کے اندر ہم بیٹھتے ہیں، جہاں پر گفتگو شنید ہوتی ہے، وہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے 3-4 دن کے اندر ملک ڈیفالٹ ہو سکتا ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن خبریں کچھ ایسے ہی ہیں. اس وجہ سے اب آرمی چیف نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. اس کا مطلب عمران خان کا جو مطالبہ تھا، عمران خان کا جو بنیادی مطالبہ تھا کہ آپ اس ملک کے اندر عام انتخابات اناؤنس کر دیں، الیکشن اناؤنس کر دیں، وہ پورا ہونے جا رہا ہے. اور اس کا کریڈٹ ظاہر عمران خان کو جاتا ہے، اور عمران خان کے وہ تمام فالوور جو ایک بڑی تعداد میں ان کے جلسوں میں آ رہے ہیں. ایک بہت بڑی عوامی طاقت جو ہے وہ شو کی جا رہی ہے. ہر جلسہ پہلے سے بڑا ہوتا ہے، ہر جلسے کی تقریر میں پہلے سے زیادہ بڑے انکشافات کیے جاتے ہیں. ایک پورا مومنٹم عمران خان نے بنایا ہوا ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی پوری سیاست اس وقت عمران خان کے گرد گھوم رہی ہے. اگر آپ دوسری سیاسی جماعتوں کے جلسے دیکھیں گے تو وہ عمران خان کے مقابلے میں بڑے کمزور نظر آئیں گے. اس کا مطلب عمران خان ایک مومنٹم بنا چکے ہیں، اداروں کے اوپر پریشر ہے. اور اب نجم سیٹھی کا یہ دعویٰ کہ اسٹیبلشمنٹ بھرپور پریشر میں ہے اور وہ عام انتخابات کو اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، یہ بہرحال ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سر جوڑ کر بیٹھ گئی ہے. ملک کے بڑے پاکستان کو بچانے کے لیے سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں، اور کسی بھی وقت اس ملک میں عام انتخابات کا اعلان ہو سکتا ہے. میں نے اب سے کچھ دیر پہلے آپ کو یہ خبر بھی بتائی تھی کہ شہباز شریف صاحب جب وطن واپس آئیں گے تو آخری خطاب کریں گے. اس آخری خطاب کے اندر جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کی جائیں گی، اور اس کے بعد ملک کے اندر عام انتخابات اناؤنس کر دیے جائیں گے. شہباز شریف صاحب بہرحال کسی صورت یہ نہیں چاہتے کہ ان کا اقتدار اتنی جلدی ختم ہو، چونکہ اس اقتدار کے لیے انہوں نے بڑے پاپڑ بیلے ہیں، انہوں نے بڑا انتظار کیا ہے. انہوں نے نواز شریف کی جو ہے وہ یوں کہہ لیجئے کہ مخالفت بھی برداشت کی ہے. اب نواز شریف ہی یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں الیکشن ہو جائیں، چونکہ نواز شریف کو سیاسی سمجھ بوجھ زیادہ ہے شہباز شریف سے. وہ یہ پرکھ چکے ہیں کہ ہم پھنس گئے ہیں، ہمارے آگے کنواں ہے، پیچھے کھائی ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمیں 1 ماہ کی وزارت عظمیٰ لے کر پھنسایا گیا ہے. آصف زرداری نے ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر دھوکہ کیا ہے، بڑی زبردست چال آصف زرداری نے چلی ہے اور ہم پھنس گئے ہیں. بہرحال خوشائند بات یہ ہے تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے، اچھی خبر یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے، یا اگر یہ خبر ٹھیک ہے، اگر نجم سیٹھی کی یہ خبر ٹھیک ہے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ اب عام انتخابات کروانے جا رہی ہے. اور ظاہر ہے انتخابات فوج کی نگرانی میں ہوں گے، اور امید کرتے ہیں ہم کہ وہ صاف اور شفاف ہوں گے. بہرحال اس حوالے سے میرے پاس کوئی اور خبر ہوگی ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.